अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मिसबाहुद्दीन शेख है। आज हम बात करेंगे प्रॉफिट इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक ऐसा नाम जो सिर्फ इस्लाम में नहीं बल्कि क्रिश्चियनिटी में भी इज्जत के साथ लिया जाता है। मगर आज हम उस इब्राहिम अलैहिस्सलाम को समझेंगे जिन्होंने अल्लाह के लिए हर एक चीज़ कुर्बान कर दी या उनको काफ़ी समझा, जिन्होंने शिर्क के अंधेरे में तौहीद का चिराग जलाया, अपनी कौम का गुस्सा झेला, आग में जलाए गए, अपने बेटे को कुर्बान करने चले और जिस अल्लाह ने काबा बनाने का हुक्म दिया। ये स्टोरी सिर्फ तारीख नहीं बल्कि एक जिंदा पैगाम है, एक मुसलमान के लिए, एक मोमिन के लिए और एक इंसान के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बेहतरीन वाक़या। हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक ऐसे मुआशरे में पैदा हुए जहां लोग हर तरफ बुतों की इबादत करते थे। उनके वालिद अजहर बुत बनाया करते थे। वो लोग पत्थर के उन बेजान चीज़ों के आगे हाथ जोड़कर खड़े हो जाते और उनसे दुआ मांगते, उनसे मदद की उम्मीद रखते। मगर इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दिल कभी इस बात पर राजी न हुआ। उन्होंने देखा कि एक पत्थर न बोलता है, न सुनता है और न हिल सकता है, तो फिर ये खुदा कैसे हो सकता है। उनके जहन में बहुत सारे सवालात बढ़ते गए। ये लोग उन चीज़ों को खुदा क्यों मानते हैं जो अपने लिए भी कुछ नहीं कर सकते, जैसे न खा सकते हैं, न पी सकते हैं, न और किसी की मदद कर सकते हैं। और हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बचपन में ही सोचना शुरू कर दिया था कि सच क्या है और असली रब कौन है। और एक रात इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आसमान में सितारे देखे, रोशन चमकते हुए। लेकिन जब वो डूब गया तो कहा, मैं उन्हें खुदा नहीं मान सकता जो डूब जाए। फिर चांद को देखा, वो भी बहुत खूबसूरत था, लेकिन कुछ वक्त बाद वो भी आसमान में छुप गया। फिर देखा सूरज ताकतवर और रोशन है, लेकिन कुछ वक्त बाद वो भी ढल गया। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मैं उन सब से बेजार हूँ जो शिर्क करते हैं और मेरा रब वो है जो सब कुछ बनाता है, हर वक्त जिंदा है और कभी गायब नहीं होता। ये उस वक्त की बात है जब लोग साइंस या टेक्नोलॉजी नहीं जानते थे, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने फितरत से रब को पहचान लिया। जैसे चांद का छुप जाना, सूरज का ढल जाना और सितारों का गायब होना, ये भी अल्लाह की मर्जी से ही होता है और अल्लाह ही हर चीज को बनाने वाला है। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम सिर्फ सोचने वाले नहीं, अमल करने वाले भी थे। एक दिन उन्होंने प्लान बनाया। जब सब लोग बुतों की इबादत गाह से दूर थे तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस बात का फायदा उठा के उन्होंने तमाम छोटे बुतों को तोड़ डाला, लेकिन उनमें से एक जो सबसे बड़ा बुत था उसको न तोड़ा, ऐसे ही छोड़ दिया। जब लोग वापस आए, चीखे और चिल्लाने लगे, हमारे खुदा किसने तोड़ दिए। तब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, उस बड़े बुत से ये पूछ लो अगर ये बोल सकता है तो। लोग खामोश रह गए और सोच में पड़ गए, ये बुत खुद एक दूसरे को ऐसे तोड़ नहीं सकता। और लोग समझ गए कि ये बुत कुछ नहीं कर सकता। मगर घमंड और जिद ने उन्हें अंधा कर दिया था, जो देखने और समझने के बावजूद भी कि ये बुत कुछ नहीं कर सकता, अपने जिद पे अड़े रहे और बुतों की इबादत करते रहे। और बुतों को तोड़े जाने पर लोगों में बहुत गुस्सा था और वो समझ रहे थे ये किसने किया है। फिर लोगों ने कहा, इसे जिंदा जला दो, इब्राहिम हमारे खुदाओं का दुश्मन है। तो एक मैदान में बहुत सारी लकड़ियां जमा की गई और बड़ी आग तैयार की गई। फिर चारों तरफ लोग जमा हुए और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को रस्सी में बांधकर आग में फेंका गया। लेकिन फौरन अल्लाह ने आग को हुक्म दिया। कुरान में है कि अल्लाह ने आग को हुक्म दिया, ऐ आग इब्राहिम के लिए ठंडी और सलामती वाली हो जा। इस तरह आग ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कोई नुकसान नहीं पहुंचाया,
اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کا شکر ادا کیا اور کہا حسبنا اللہ ونعم الوکیل، جس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ ہمارے لیے کافی ہے اور اللہ ہی ہر مصیبت سے بچاتا ہے یا بچانے والا ہے۔ جبکہ ہم سب جانتے ہیں کہ آگ میں اگر کسی چیز کو بھی پھینکا جائے تو وہ جل کے خاک ہو جاتی ہے، لیکن اتنی بڑی آگ ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی اور امن والی بن گئی، اور ابراہیم علیہ السلام اس آگ سے زندہ نکل آئے، اور وہاں کھڑے سارے لوگ یہ معجزہ دیکھتے رہ گئے اللہ کی قدرت کو۔ اس کے باوجود قوم ابراہیم علیہ السلام کو پریشان کرتے رہے، تو اللہ نے انہیں حکم دیا کہ ایک نئی زمین کی طرف ہجرت کریں، اور ابراہیم علیہ السلام کینان چلے گئے، جسے آج فلسطین کہا جاتا ہے۔ وہاں ان کی بی بی سارہ کے ساتھ اللہ نے ان کو بزرگی کے دور میں ایک بیٹا عطا کیا، حضرت اسماعیل علیہ السلام، جس کا وعدہ اللہ نے پہلے سے کیا تھا، اور یہ وعدہ اللہ پہ یقین اور ایمان کا حصہ بنا۔ اور یہاں سے ایک اور امتحان شروع ہوا، اور اس بار باپ اور بیٹے دونوں کا تھا، اور اللہ نے حکم دیا کہ ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو قربان کریں۔ ابراہیم علیہ السلام کا وہ بیٹا جس کو اللہ نے بڑھاپے میں عطا کیا، اللہ نے ان کو ہی قربان کرنے کا حکم دیا، اور ابراہیم علیہ السلام نے 3 بار یہی خواب دیکھا کہ اللہ اسماعیل علیہ السلام کو قربان کرنے کا حکم دے رہے ہیں۔ اور جب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل علیہ السلام سے اس خواب کا ذکر کیا، تو اسماعیل علیہ السلام کا جواب یہ تھا کہ ابا، جو اللہ کا حکم ہے وہ ضرور کیجئے، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ اور جب اللہ کا حکم پورا کرنے کا وقت آیا اور ابراہیم علیہ السلام نے اسماعیل علیہ السلام کو زمین پہ لٹا دیا، اور ابراہیم علیہ السلام نے جیسے گردن پہ چھری رکھا، اور اللہ نے فوراً آواز دی، اے ابراہیم، تو نے اپنا خواب سچ کر دکھایا۔ پھر اللہ نے اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا اور ایک دمبا جنت سے قربان کرنے کے لیے بھیج دیا۔ تو دوستو، اس واقعے نے ثابت کیا کہ قربانی صرف جسم کی نہیں ہوتی، دل اور نیت کی ہوتی ہے۔ پھر اللہ نے ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کو ایک عظیم ذمہ داری دی کہ مکہ میں ایک گھر بناؤ جہاں صرف میری عبادت کی جائے، اور وہ کعبۃ اللہ تھا اسلام کا پہلا مرکز۔ پھر ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کعبۃ اللہ کے تعمیر میں لگ گئے، اور مٹیوں سے کعبۃ اللہ کی تعمیر شروع کی گئی، اور کعبۃ اللہ کی دیوار میں پتھر لگاتے وقت یہ دعا پڑھتے رہے، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اور ان کی یہ دعا آج بھی مقبول ہے، اور ہر مسلمان کعبۃ اللہ کے طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ بندہ صرف اللہ پہ یقین کرتا ہے تو کیسے آگ بھی ابراہیم علیہ السلام کے لیے ٹھنڈی بن جاتی ہے، ہجرت عبادت بن جاتی ہے، اور قربانی رحمت بن جاتی ہے۔ اور اللہ نے توحید کا پیغام ابراہیم علیہ السلام کے ذریعے دنیا تک پہنچایا، اور آج بھی ان کا مقام ان کی عبادت اور ایمان کی وجہ سے ہے۔ اور ابراہیم علیہ السلام توحید کے پہلے پیغمبر تھے۔ تو دوستو، یہ تھا ابراہیم علیہ السلام کا خوبصورت اور بہترین واقعہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو پلیز کامنٹ کریں اور بتائیں نیکسٹ کس پیغمبر پہ ویڈیو بناؤں، اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو دوستو، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ، پھر ملیں گے کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔